नाज़रीन आदाब, 22 सितंबर 2022 मुताबिक 24 सफर के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। हेड स्पीच मामले की समाअत करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने बुध को कहा कि सबसे ज्यादा नफरत अंगेज तकरीर मीडिया और सोशल मीडिया पर होती है। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तराखंड हुकूमत पर सवाल उठाए। अदालत ने कहा कि जब धर्म संसद होने जा रही थी तो आपने क्या कार्रवाई की, क्या आपने उसको रोका? इस पर उत्तराखंड सरकार ने कहा कि हमने दफा 144 लागू की और 4 लोगों को गिरफ्तार किया। वहीं रियासती सरकार कार्रवाई कर रही है। जस्टिस जोसेफ ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि कोई भी मजहब तशद्दुद की तशहीर करता है। अदालत ने कहा कि इन मामलात में सजा ऐसी होनी चाहिए कि वो एक मॉडल बन जाए। अदालत ने कहा कि एक सख्त रेगुलेटरी मैकेनिज्म कायम करने की जरूरत है और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने 2 हफ्ते के अंदर मरकजी हुकूमत से जवाब भी तलब किया है। अब 23 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट इस मामले की अगली समाअत करेगी। बुध के रोज भी हिजाब तनाज़े पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत जारी रही। सुप्रीम कोर्ट की 2 रुकनी बेंच के सामने कर्नाटक हुकूमत की बात रखते हुए एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि हुकूमत ने हिजाब पर कोई पाबंदी नहीं लगाई है, बल्कि बताया है कि किसी भी मजहब से बालातर होकर स्कूलों कॉलेजों की यूनिफॉर्म क्या होनी चाहिए। आज की समाअत खत्म होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने इस ताल्लुक से जुमेरात को भी समाअत जारी रखने की बात कही है। हुकूमत की जानिब से मौजूद वकील ने 3 तलाक और गौकशी से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले का भी तस्करा किया और कहा कि ये चीजें इस्लाम का लाजमी हिस्सा नहीं थी। इसी तरह अर्जी दहंदगान को यह साबित करना चाहिए कि कैसे हिजाब पहनना इस्लाम का लाजमी हिस्सा है। एक और खबर के मुताबिक निचली अदालत के फैसले को खारिज करते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने जेलर को जान से मारने की धमकी देने पर साबिक एमएलए मुख्तार अंसारी को 7 साल की कैद और 37,000 रुपए माली जुर्माना अदा करने की सजा सुनाई है। झारखंड के बोकारो में लव जिहाद के मुल्जिम आरजू मलिक के घर पर इंतजामिया ने बुलडोजर चलाकर उसे जमीन दोज कर दिया। इल्जाम है कि आरजू ने अपना मजहब छिपाकर हिंदू लड़की से शादी की और फिर लड़की को अपने दोस्तों के हवाले कर दिया, जिन्होंने इज्तिमाई इस्मतदरी का वाकया अंजाम दिया। दावा किया जा रहा है कि मुल्जिम ने लड़की की वीडियो भी बनाई, जिसे दिखाकर वो लड़की को ब्लैकमेल करता था। मुतासिरा ने इस मामले में 5 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। वाकये के बाद से ही मुल्जिम फरार है। दिल्ली पुलिस ने आम आदमी पार्टी के एमएलए अमानतुल्लाह खान को 4 दिन की पुलिस हिरासत में खत्म होने के बाद अदालत में पेश किया और मजीद 10 दिन की तहवील मांगी, जिस पर अदालत ने हिरासत में 5 दिन की तौसीह कर दी है। बता दें, अमानतुल्लाह खान दिल्ली वक्फ बोर्ड में गैर कानूनी तकदरियों के मामले में पुलिस की हिरासत में है। सहाफी सिद्दीक कप्पन को गुज़श्ता 9 सितंबर को ही जमानत मिल गई थी। उसके बावजूद उनकी रिहाई का रास्ता इसलिए हमवार नहीं हो पा रहा था क्योंकि जमानत की शर्त के लिए उत्तर प्रदेश के 2 बाशिंदे बतौर जामिन दरकार थे। लखनऊ यूनिवर्सिटी की साबिक वाइस चांसलर प्रोफेसर रूपरेखा वर्मा ने जेल में बंद केरला के सहाफी सिद्दीक कप्पन की जामिन बनकर लोगों के सामने एक बेहतरीन मिसाल पेश की है। 79 साल रूपरेखा वर्मा ने मीडिया से बात करते हुए कहा, मैं कप्पन की कोई बड़ी मदद नहीं कर रही, लेकिन अगर एक शख्स की जमानत के लिए खड़े होने को जुर्रत के तौर पर देखा जा रहा है तो क्या हम एक खौफनाक दौर में नहीं जी रहे। साथ ही उन्होंने कहा कि यह सबसे छोटा अमल है जो एक शहरी इस तारीख वक्त में कर सकता है। उत्तर प्रदेश में अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद से अलग हुए एसबी-एसपी के सदर ओम प्रकाश राजभर ने कहा है कि रियासत के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने राजभर समाज को शेड्यूल ट्राइब का दर्जा दिलाने के उनके मुतालबे पर रजामंदी का इजहार करते हुए उसे पूरा कराने का यकीन भी दिलाया है और उन जातियों के बारे में मरकजी हुकूमत को तजवीज भेज दी है। उन्होंने वजीर आज़म मोदी और वजीर आला योगी की तारीफ करते हुए कहा कि मोदी और योगी ओबीसी के मफाद के लिए काम कर रहे हैं। राजभर ने कहा कि वजीर आला योगी ने राजभर समाज के मसाइल को लेकर महकमे समाजी बहबूद को जरूरी हिदायत जारी कर दी हैं। मदारिस के बाद वक्फ से वाबस्ता जायदादों का सर्वे शुरू कराए जाने को यूपी के वजीर बराए अक़लियती उमूर धर्मपाल सिंह ने जायज करार देते हुए उसके लिए योगी आदित्यनाथ की क़यादत वाली हुकूमत की तारीफ की है। उन्होंने कहा कि वक्फ इमलाक का सर्वे कराने का मकसद उनको कब्जों से पाक कराना और फरोख्त पर रोक लगाना है। अपने बयान में उन्होंने कहा कि वक्फ खुदा की मिल्कियत है और किसी को भी उस पर कब्जा करने का हक नहीं है। हुकूमत ने नेक नियति के साथ उसका सर्वे शुरू कराया है। आस्ताना हमीदिया फिरंगी महल टकसाल लखनऊ में एक रूहानी महफिल का आगाज हुआ जिसमें मौलाना अबुल इरफान फिरंगी महली ने पूरे आलम में चल रही मुहलिक वबा के खात्मे, दुनिया में अमन अमान के साथ आपसी भाईचारे के कयाम, अदल इंसाफ और प्यार मोहब्बत के साथ मिलकर मुल्क मिल्लत की तरक्की के लिए दुआएं मांगी। इस मौके पर उन्होंने कहा कि बुजुर्गान दीन का दस्तूर रहा है कि ऐसी महफिलों में अपने मुरीदीन को जमा करके जिक्र अज़कार में मशगूल करते थे कि अल्लाह के जिक्र से सुकून
اور راحت ملتی ہے اور دنیا اور آخرت کی پریشانیاں بھی دور ہوتی ہیں۔ اتر پردیش کے سابق کابینی وزیر اور رکن اسمبلی شاہد منظور نے کہا ہے کہ آخر حکومت کیوں مسلمانوں کو مدرسہ سروے یا اب اوقاف کی املاک کے سروے کے ذریعے نشانہ بنا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اتر پردیش سنی سینٹرل وقف بورڈ اور شیعہ وقف بورڈ کے ملازمین کو تقریباً 30 ماہ سے تنخواہ کی ادائیگی نہیں کی گئی ہے۔ حکومت کو چاہیے تھا کہ پہلے ان ملازمین کو تنخواہ دیتی، اس کے بعد دوسرا کام کرتی۔ انہوں نے کہا کہ اگر ان کی نیت سدھار کی ہے تو وقف بورڈ کے ملازمین کو تنخواہ ہی دے دیں۔ لکھنؤ میں شاہمینہ شاہ کے عرس میں آج صبح قرآن خوانی کے بعد 9 بجے قل شریف ہوا۔ بعد نماز ظہر مدرسے کی جانب سے مزار شریف پر چادر پیش کی گئی۔ شام 5 بجے درگاہ کی مسجد میں شاہمینہ شاہ کا قل شریف ہوا، جس میں باہر سے آئے ہوئے سجادہ نشینوں نے شرکت کی۔ آئے ہوئے سجادہ نشین کا راشد علی مینائی نے استقبال کیا۔ پیرزادہ ناصر مینائی، فاروق مینائی، پیرزادہ سمیر مینائی، وقف منتری جناب دانش انصاری نے مزار شریف پر چادر پیش کی اور دیش اور پردیش میں ترقی اور ہندو مسلم بھائی چارہ قائم رہنے کی دعا کی۔ اوزنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق 200 سے زائد NGOs نے بھوک کے بڑھتے ہوئے عالمی بحران کو ختم کرنے کے لیے فیصلہ کن عالمی اقدامات پر زور دیتے ہوئے اس خوفناک تخمینے کا اظہار کیا ہے کہ ہر 4 سیکنڈ میں ایک شخص بھوک کی وجہ سے اپنی زندگی کی بازی ہار رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق 75 ممالک سے تعلق رکھنے والی 238 تنظیموں نے دنیا میں بھوک کے آسمان کو چھوتی سطح پر غم و غصے کا اظہار کیا ہے۔ NGOs نے ایک بیان میں کہا ہے کہ 34 کروڑ 50 لاکھ لوگ اب شدید بھوک کا سامنا کر رہے ہیں۔ یہ تعداد 2019 کے بعد سے دوگنی سے بھی زیادہ ہو چکی ہے۔ دنیا بھر کے 45 ممالک میں 5 کروڑ لوگ فاقہ کشی کے دہانے پر ہیں۔ رہبر انقلاب اسلامی نے ہفتہ دفاع مقدس کی آمد کی مناسبت سے آج دفاع مقدس کے کمانڈروں اور جانبازوں سے ملاقات میں فرمایا کہ دفاع مقدس کے حقائق کو دنیا والوں اور نئی نسل کو بتانے کی ضرورت ہے۔ رہبر انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ ایران پر مسلط کی گئی جنگ کوئی اچانک حملہ نہیں تھا، بلکہ اس کی پشت پر عالمی سامراج تھا۔ انہوں نے کہا کہ امریکی حکام کے لیے یہ بات ناقابل برداشت تھی کہ ایران کے عوام اس دور کی امریکہ جیسی بڑی طاقت سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں۔ اسی لیے امریکہ نے ایران کے اندر اقوام کو اکسانے جیسے اقدامات کیے، لیکن جب اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا تو اس نے صدام کے ذریعے جنگ مسلط کر دی۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے یوکرین کے محاذ پر اضافی فوج طلب کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ روسی صدر کی جانب سے یہ اعلان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب روس کے زیر قبضہ کچھ علاقے یوکرین نے دوبارہ حاصل کر لیے ہیں۔ ٹیلی ویژن خطاب میں ولادیمیر پوتن نے کہا کہ اضافی فوج کو طلب کرنے کا مقصد روس اور اس کے علاقوں کا ڈیفنس کرنا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ مغربی ممالک روس کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مغربی ممالک نیوکلیئر بلیک میلنگ میں مصروف ہیں، لیکن روس کے پاس جواب دینے کے لیے بہت سے ہتھیار موجود ہیں اور اس دعوے میں کسی شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اسرائیل کے سابق وزیر اعظم نتن یاہو نے موجودہ وزیر اعظم پر حزب اللہ کے سربراہ سید حسن نصر اللہ کے مقابلے میں سرنگوں ہو جانے کا الزام لگایا ہے۔ المیادین ٹی وی رپورٹ کے مطابق غاصب صہیونی حکومت کے سابق وزیر اعظم نتن یاہو نے ایک ٹویٹ میں غاصب صہیونی حکومت کے موجودہ وزیر اعظم لاپید پر الزام لگایا ہے کہ وہ حزب اللہ کے سربراہ سید حسن نصر اللہ سے مرعوب ہو گئے ہیں۔ نتن یاہو نے کہا کہ حسن نصر اللہ نے دھمکی دی ہے کہ لبنان کے ساتھ گیس سمجھوتے پر دستخط سے پہلے اگر کاریش گیس فیلڈ سے گیس نکالنے کی کوئی کارروائی کی گئی تو اسرائیل پر حملہ کر دیا جائے گا۔ نواب آغا کی 40ویں کی مجلس 18 ستمبر بروز اتوار شب میں 8 بجے محفل شاہ خراسان نیو جرسی میں منعقد ہوئی۔ جانشین خطیب اکبر مولانا اعجاز اطہر نے مجلس میں شہادت اور محبت کے تعلق سے خطاب فرمایا اور کہا کہ نواب آغا سے ہمارے خاندان کے کئی نسلوں کے تعلقات تھے، عزاداری ان کے خون میں رچی بسی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ آ کر انہوں نے زینبیہ کو قائم کیا، جہاں سے آج بھی عزاداری کی خدمت کی جا رہی ہے۔ مجلس میں نیو جرسی کے علاوہ نیو یارک کی کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔